हर प्रोजेक्ट एक नहीं, इनका हर मंसूबा हमारी दुश्मनी से शुरू होता है, हमारी दुश्मनी पे ख़त्म होता है। आपको हमने मुंतखब किया है, बिठाया है, सेलेक्ट किया है, आप आराम से जाके बैठिए। कभी हमने आपको कहा कि आवाम के पास जाए। तो ये आवाज़ें तो आप नवाब नूरो से लेके नवाब भुट्टी तक, मौलाना खानजेब तक, एक एक वर्कर शहीद तक आप करते चले आ रहे हैं। तो इसके नताइज आपको क्या मिले? हाँ, कभी कभार वो मौलाना शरानी कहते थे कि यार अगर आपने फैसला किया है कि बंटवारा करना है तो आराम से कर ले, सुकून से कर ले। रशिया की भी हुई, दुनिया जहां में तकसीम हुए हैं, अक़वाम तकसीम हुए हैं, रियासतें चेंज हुई है। 1947 से हम कुछ और थे, 1891 से हम कुछ और थे, शायद 75 साल पूरे हो गए, गल्फ में कुछ और तब्दीलियां आ रही हैं। हर एंगल पे बात हुई। मैं इतना कहता हूँ कि जो मजलूम व महकूम अक़वाम बलोच पश्तून इस रियासत के बाउंड्री में जब से आए हैं, 47 के बाद से, ये उस दिन से लेके आज तक इस तरह के वाक़ियात से मुसलसल वक्तन फ़वक्तन दो चार होते चले आ रहे हैं। ये सिलसिला जो 2 सितंबर को पेश हुआ, ये सिलसिला यूम बाबड़ा हमारे सामने है। ये सिलसिला लियाकत बाग 23 मार्च 73 हमारे सामने है। ये सिलसिला 8 अगस्त जैसा दिलखराश वाक़िया हमारे सामने है। ये सिलसिला सानिया APS यानी हमारे पूर जैसे बच्चों को भी नहीं बख्शा गया। और जब एक माँ रोती हुई एक जर्नल से फरियाद करती है तो उस जर्नल का जवाब एक माँ को बजाय इसके कि उसको तसल्ली दे, उनके बच्चों के कातिलों को कैफ़िर किरदार तक पहुँचाने की यकीनदानी कराए, उसको कहते हैं कि क्या मसला है, एक और बच्चा पैदा करें। ये सिलसिला 8 अगस्त हो या 2 सितंबर हो, इन अक़वाम के साथ एक तसलसल के साथ पेश चला रहा है। यकीनन हम कोशिश भी करते हैं, हमारे रहबर क़यादत ने, मज़लूम व महकूम अक़वाम की रहबरी ने, कि तमाम तर मज़ालिम के बावजूद इस रियासत के साथ हम 2 कदम आगे बढ़कर चलें। लेकिन जहाँ तक ये मुसलसल पे दर पे वाक़ियात और इसके नताइज पे अगर नज़र रखी जाए तो ये बात एक क्लियर मैसेज है मजलूम व महकूम बलोच पश्तून अक़वाम के लिए कि इस रियासत को इन अक़वाम से नहीं, इनके दर्द से सरोकार है। बअम्र मजबूरी तो नक्शा पाकिस्तान में इन्होंने बलूचिस्तान और पख्तूनख्वा तो डाल दिया है, लेकिन वो ज़मीन के हवाले से है, धरती के हवाले से, अक़वाम के हवाले से नहीं है। अल्लाह ने हमें नेमतों से बहरमंद ज़मीन धरती अता फरमाई है। पता नहीं इसको हम अपनी खुशकिस्मती समझे या बदबख्ती समझे। तून बेल्ट हो, जो दाढ़ी के मजदूर दाढ़ी निकालने के लिए सुबह सवेरे निकलते, शाम को बच्चों की उससे गुजारा पेट पालते थे, उसकी हालत हमारे सामने। 1891 से एक चलता हुआ सिलसिला जो ड्यूरेंट लाइन पे आ रहा था, इन्होंने बैक कलम में जुम्बिश उसको खत्म किया। न रिश्तेदारियों का ख्याल रखा, न कारोबार का ख्याल रखा, न भाईबंदी का ख्याल रखा। इस तरह के घरों को भी तकसीम किया गया कि मेहमान खाना एक तरफ हो, घर दूसरी तरफ हो, मस्जिद एक तरफ हो, मेहराब दूसरी तरफ हो। तो यकीनन इस चौकीदार से कुल क्या भी बात करनी होगी। लोग तो कहते हैं जो भी वाकया यहाँ पे होता है, फितनतुल हिंदुस्तान, फितनतुल खवारिज। हम इनसे पूछना चाहते हैं कि फितनतुल हिंदुस्तान या फितनतुल खवारिज का मसला तो उन लोगों से है जो इक़्तिदार पे बड़ा जमा है, जिनके पास इक़्तिदार की कुर्सियां हैं, जिनके पास कुव्वत है, जिनके पहले 25 करोड़ पे वो संभालेंगे। तो आज वो पश्तूनख्वा और बलूचिस्तान में खून की होली खेल कर उसके नतीजे में यहाँ के वसाइल को कब्जा करने की कोशिश करेंगे।
سیلاب آیا ہے، مسئلہ راوی ستلج چناب کے نہروں سے ہے، شوشہ کالاباغ کا چھوڑا گیا. یعنی کہ عجیب و غریب منطق ہے. کالاباغ کا سیلاب سے کیا تعلق ہے؟ یعنی دریائے سندھ پہ قبضہ کر کے پشتنوں کو ڈبو کے مروا دینا، سندھیوں کو پیاسے مروا دینا. مطلب آپ کا ہر مسئلہ جو ہے وہ ان اقوام سے ہے. یقیناً یہ سلسلے، یہ جو نام نہاد آپ نے حکومتیں بنائی ہے، ہمیں پتہ ہے یہ تو نوکر کے نوکر ہے. ان کی کیا اختیارات ہوں گے، ان کے کیا فیصلے کرنے ہوں گے؟ یہ تو نوکر کے نوکر ہے، انہوں نے تو اپنی نوکری کرنی ہے. مطلب اسی حکومت کے انہی ایم پی ایس کی اپنی بات ہے کہ جب پچھلا ابھی جو بجٹ پیش ہوا ہے، اس بجٹ میں چند ناراض ہوئے تھے کہ ہمارا بجٹ کم ہے، تو احتجاج پہ سی ایم کے پاس گئے. سی ایم نے ان کو کہا کہ جاؤ حبیب نالے کے اس پر بجٹ تو وہ تقسیم کرتے. ادھر جب احتجاج کی شکل میں 4-5 کہتے کہ جا کے جب بیٹھ گئے، انہوں نے کہا جی کیا مسئلہ ہے؟ تو ان کو جواب میں کہا کہ ایک تو بلوچستان میں یہ مسئلے ہے، احتجاج ہے، ہم کسی کے پاس جا نہیں سکتے، ہمیں فارم 47 کے لوگ کہا جاتا ہے، ہم تو بالکل کسی کے پاس جا نہیں سکتے. لیکن ابھی بجٹ میں بھی اگر آپ کٹ لگائیں گے تو ہمارے پاس تو لوگوں کو منہ دکھانے کے بھی ہم قابل نہیں رہیں گے. تو ان کو جواب میں کہتے ہیں کیا کہا گیا کہ آپ کون سے پبلک کے ووٹ سے آئے ہو؟ اسی ہکی گراؤنڈ میں پچھلے سال پورا حکومت بلوچستان نکلا ہے، پورا حکومت بلوچستان 500 بندے لا کے اس اسٹیڈیم میں انہوں نے نہیں بٹھائے. پورا بلوچستان، سب جماعتیں. لیکن یہاں پہ یہ خوار غریب لوگ، ان کی قیادت، جس کے پاس نہ وزارت ہے، نہ کرسی ہے، نہ اختیارات کے منبع ہے، یہ ایک کال دیتے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو جمع کرتے ہیں اور پھر آپ اس میں بم بلاسٹ کرتے ہو. اور کہا بھی یہ جاتا ہے انڈائریکٹ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کا خود کردہ ہے. یہ عجیب و غریب سوچ ہوگی، پلاننگ ہوگی کہ بی این پی کا جلسہ ہے، اختر جان کسی کو خودکش ٹرینڈ کر کے کہ جاؤ پھر ہمارے ورکر پہ خود ہی بلاسٹ کر دے. یہ کوئی منطق ہے؟ کوئی گرنیڈ پھینکا جاتا، کوئی بم بلاسٹ ہوتا، تب جا کے بھی آپ کوئی بات کر سکتے تھے. لیکن جب آپ نے ایک خودکش ٹرینڈ کر کے ادھر تک پہنچانے کی کوشش کی، یقیناً جس طرح کہا گیا 2 ستمبر کا پلان یہ تھا کہ ایک دن میں اس صوبے کے جو رہی سہی چند آوازیں ہیں اس کو بھی ہمیشہ کے لیے خاموش کر دیں.